पूरी करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा जी, आगाज़ होता है हमारा रुकू नंबर 13 का। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातिलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाहा अला नस्रिहिम लक़दीर। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं इस आयत के अंदर कि जब मुसलमानों से काफिर जंग कर रहे हैं, उन्हें भी मुकाबले की इजाजत दी जाती है क्योंकि वो मजलूम हैं। यानी यहाँ पर अल्लाह ताला इस आयत में इरशाद फरमाते हैं कि जिस तरह 6 हिजरी में काफिरों ने अपने गलबे की वजह से मुसलमानों को मक्का जाकर उम्रा नहीं करने दिया, अल्लाह ताला ने 2 साल के बाद ही काफिरों के इस गलबे को ख़त्म फरमा कर मुसलमानों से उनके दुश्मनों को हटा दिया और मुसलमानों को उन पर गालिब कर दिया। अक्सर सल्फ जो है वो ये कहते हैं कि इस आयत में सबसे पहले जिहाद का हुक्म दिया गया है, जिसके 2 मकसद यहाँ बयान किए गए हैं। 2 मकसद जिहाद की क्या है कि एक मजलूमियत का खात्मा, और दूसरा क्या है कि अल्लाह ताला की बात को, अल्लाह ताला के कलाम को आम करना। इसलिए कि मजलूमीन जो होती हैं उनकी मदद और उनकी दादरसी ना की जाए, तो फिर दुनिया में जोर आवर कमजोरों को और जो वो लोग जिनका कोई वसीला नहीं होता है या जिनका कोई असर व रसूख नहीं होता, उन लोगों को जीने ही नहीं देते, जिससे ज़मीन फसाद से भर जाए। इसी तरह से अल्लाह ताला के कलाम के लिए कोशिश ना की जाए और बातिल को दबाया ना जाए, तो बातिल के गलबे से भी दुनिया का अमन और सुकून और अल्लाह का नाम लेने वाले के लिए कोई इबादत खाना बाकी ना रहे। इसलिए अल्लाह ताला ने यहाँ पर इस आयत के अंदर इरशाद फरमाया कि उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातिलूना, जिन मुसलमानों से काफिर जंग कर रही हैं उन्हें भी मुकाबले की इजाज़त दी जाती है क्योंकि वो मजलूम हैं, क्योंकि बिअन्नहुम ज़ुलिमू, क्योंकि उन पर जुल्म किया जाता है। व इन्नल्लाहा अला नस्रिहिम लक़दीर, बेशक उनकी मदद पर अल्लाह ताला कादिर है। आप लोगों ने देखा होगा कि दमिश्क के अंदर, शाम के अंदर जिस तरह से मुजाहिदीन को फतूहात मिल रही हैं, आप लोग ने देखा होगा कि अल्लाह ताला, और वहां पर कोई कत्ल नहीं हुआ, कोई आम बंदा, कोई सिविलियन नहीं मारा गया, और वहां से फौज जिस तरह से भाग गई है, और कोई सिविलियंस पर कोई तशद्दुद नहीं किया गया, कोई एक भी सिविलियंस का बंदा नहीं मारा गया। तो यहाँ से एक बात समझने को हम सबको मिलती है कि जब कोई खालिस होकर दीन अल्लाह के फैलाने के लिए जिहाद करता है, तो अल्लाह ताला फिर उनकी मदद भी करता है और उनको नुसरत भी, उनको फतह भी नसीब करता है। कितने सालों की जंग थी उनकी, कितने सालों की मुशक्कत और मेहनत थी उनकी, अल्लाह ताला ने आज उनको सुरखरू किया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला अपनी शरीयत को, अपने निज़ाम को, अपने दीन को इस पूरी दुनिया पर कायम करें, और अल्लाह ताला इसी कानून को पूरी दुनिया पर लागू करें, ताकि तमाम दुनिया के हर हर कोने में रहने वाले मुसलमान महफूज रह सकें। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अल्लज़ीना उखरिजू मिन दियारिहिम बिगैरि हक़्क़िन इल्ला अन यक़ूलू रब्बुना अल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये वो हैं जिन्हें नाहक अपने घरों से निकाला गया। यानी जिन लोगों को नाहक अपने घरों से निकाला गया उनकी बात की जा रही है, सिर्फ इनके इस कौल पर कि हमारा परवरदिगार फक्त अल्लाह है। उन्होंने सिर्फ ये बात कही थी, जो जो मुसलमान मक्का में मौजूद थे, उखरिजू, उनको इस वजह से उनके घरों से निकाला गया, कोई हक नहीं था उनका उनसे वहां से निकालना, ना वो झगड़ते थे, ना वो लड़ते थे, ना किसी की हक तलफी करते थे, इल्ला अन यक़ूलू रब्बुना अल्लाह, बल्कि वो सिर्फ इतना कहते थे कि हमारा रब अल्लाह है। वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास बअदहुम बिबअद हुद्दिमत सवामिउ व बियाउ वस्सलावातु व मसाजिदु युज़करु फीहा इस्मुल्लाहि कसीरा। अल्लाह ताला फिर क्या इरशाद फरमाते हैं कि अगर अल्लाह ताला लोगों को आपस में एक दूसरे से ना रोकता रहता, तो इबादत खाने, वलौला दफ़उल्लाहि, अल्लाह ताला अगर उन दोनों को, लोगों को आपस में से एक दूसरे से दूर ना करता, बअदहुम बिबअदिन, एक दूसरे को एक दूसरे से दूर ना करता, तो इबादत खाने लहुद्दिमत सवामिउ, और तो फिर क्या होता, इबादत खाने और गिरजाघर और यहूदियों के माबद और वो मस्जिदें भी ढा दी जाती, मसाजिदु युज़करू, तमाम की तमाम मस्जिदें भी गिरा दी जाती, जिसके अंदर फीहा इस्मुल्लाहि कसीरा, जिनके अंदर अल्लाह ताला का
बकसरत जिक्र किया जाता है। यानी अल्लाह ताला अगर इस बातिल को, इन लोगों को एक दूसरे से ना हटाता एक दूसरे से, जो लोगों के दिलों में एक दूसरे के लिए नफरतें हैं, और जिस तरह से इन लोगों ने मुसलमानों को मक्का से निकाल दिया, सिर्फ इस बात पर कि अल्लाह ताला का वो जिक्र करते हैं, तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों के दिलों को भी सब्र अता किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर हम ऐसा ना करते तो ये सब के सब लोग जो यहाँ पर मौजूद हैं, वो एक दूसरे की इबादत गाहों को, गिरजाघरों को, मस्जिदों को, सबको गिरा देते, और जमीन पर कोई इबादत की जगह बाकी ना बचती, और हर मजहब से ताल्लुक रखने वाले अपने दीन से दूरी इख्तियार कर लेते, और जमीन के अंदर सिवाय फसाद के कुछ बाकी ना बचता। वला यंसुरन्नल्लाहु मन यंसुरुह। फिर रब्बे कायनात इरशाद फरमाते हैं कि जो अल्लाह की मदद करेगा, वला यंसुरन्ना, जो अल्लाह की मदद करेगा, मन यंसुरुहु, तो अल्लाह ताला उसकी भी जरूर मदद करेगा। सुभान अल्लाह। आप सब लोग अल्लाह ताला का जो कलाम सीख रहे हैं, तो आप सब लोग उन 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 नसरुल्लाह, यानी कि आप सब लोग उन लोगों में शामिल हैं जो अल्लाह ताला की दीन को फैलाने में मदद कर रहे हैं। वला यंसुरन्नल्लाहु, तो अल्लाह ताला ने उन सब लोगों के लिए वाज़ेह फरमा दिया कि जो अल्लाह की मदद करेंगे तो अल्लाह उनकी मदद करेगा। इन अल्लाह ला कवियुन अजीज। फिर रब्बे कायनात की भी इरशाद फरमाते हैं, इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, यकीनन अल्लाह ताला बड़ी कुव्वतों वाला, बड़े ही गलबे वाला है। अल्लाह को तुम्हारी मदद की जरूरत हरगिज नहीं। वो अपने दीन को फैलाना चाहे तो वो बड़ी आसानी से, बहुत तेजी से फैला सकता है, उसको तुम्हारी मदद की हरगिज जरूरत नहीं। लेकिन अगर तुम ये मदद करते हो तो अपनी आखिरत को संवारने के लिए करते हो, क्योंकि अल्लाह ताला इस चीज पर कादिर है, वो जबरदस्त हिकमत वाला है, वो अपने दीन को जहां तक चाहता है फैला देता है। आज इतनी बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजीज होने के बावजूद भी अगर अल्लाह ताला मुजाहिदीन को, उन लोगों को जो अल्लाह ताला की दीन की हिफाजत करने के लिए निकले हैं, अपनी जानों को अपने सिर पर बांध कर, अपनी कफन बांध कर अपने जिस्म पर निकले हैं, अल्लाह ताला अगर उनको फतह नसीब कर रहा है, तो वो इसलिए कि वो अल्लाह ताला की दीन की मदद कर रहे हैं, अल्लाह उन मजलूमों की मदद कर रहे हैं जिन पर जुल्म के पहाड़ कई सालों से ढाए जा रहे थे। रब्बे कायनात मजीद इरशाद फरमाते हैं अगली आयत के अंदर, अल्लज़ीना इम्मक्कन्नाहुम फिल अर्दी अक़ामुस्सलाता व आतवुज़ ज़काता व अमरू बिल मारूफ़ि व नहौ अनिल मुनकर। रब्बे कायनात इरशाद फरमाते हैं, ये वो लोग हैं कि अगर हम जमीन में उनके पाँव जमा दें, वो लोग हैं कि अगर हम इनके जमीन में पाँव जमा दें तो ये पूरी पाबंदी से नमाज कायम करें, अक़ामुस्सलाता व आतवुज़्ज़काता, और फिर वो नमाजें भी कायम करें, और ज़कात भी दें, और अच्छे कामों का हुक्म भी करें, और बुरे कामों से मना भी करें। व अमरू बिल मारूफी, अच्छे कामों का हुक्म भी दें, व नहाउ अनिल मुनकर, और बुरे कामों से भी रोकें। याद रखिएगा कि अच्छे काम करना खुद बहुत आसान है, लेकिन किसी को बुराई से रोकना बहुत ही मुश्किल है। हम किसी को बुराई से रोक नहीं सकते, हमारे दिल डर जाते हैं कि कहीं उसको बुरा ना लग जाए, और ये भी एक बहुत बड़ा जिहाद है। अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं, वलिल्लाहि आकिबतुल उमूर, और अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तमाम कामों का अंजाम अल्लाह ताला के ही इख्तियार में है। इस आयत में इस्लामी हुकूमत के बुनियादी उसके मकासद बयान किए गए हैं, जिन्हें खिलाफत राशिदा और दीगर इस्लामी हुकूमतों में अ, इस्तेमाल किया जाए, और उन्होंने अपनी तरजीहात में इन बातों को सर फहरिस्त रखा, तो इनकी बदौलत इन हुकूमतों में अमन और सुकून भी रहा। और अल्लाह ताला ने यहाँ पर वाज़ेह अल्फाज में फरमाया कि अगर हम जो भी लोग अल्लाह ताला जिन लोगों के पाँव किसी जमीन पर, किसी जगह पर जमा देता है, इससे मुराद वो हुकूमतें हैं जो किसी मुल्क में रहती हैं। तो अल्लाह ताला फिर जब वो लोग नमाजें भी कायम करने का हुक्म आम करते हैं, और फिर ज़कात भी देते हैं, और फिर अच्छे काम भी करते हैं, बुराई से भी रोकते हैं, तो फिर अल्लाह ताला उन लोगों को हमेशा फतह भी देता है, फिर उनके पाँव को जमा कर भी रखता है। अगर पीछे माजी की तरफ जाएं तो जो ये बरसगीर है, वहां से मुसलमानों का
غلبہ ختم ہی اسی وجہ سے ہوا، شہنشاہت یہاں سے ختم ہی اس وجہ سے ہوئی کہ وہ اپنی زندگی، اپنی دنیا کی زندگی میں اتنے مگن ہو گئے، اپنی عیاشی میں اتنے عیاش ہو گئے کہ ان کو اصل جو دین تھا وہ اس کو بھول ہی گئے، بلکہ وہ اپنی عیاش زندگی میں مگن ہو گئے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی سلطنت کو بھی ختم کیا، ان کے خاندانوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے ختم کر کے چھوڑ دیا۔ تو اس لیے یاد رکھیے کہ جو بھی، اور یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ اللہ تعالیٰ جب بھی کسی کو سلطنت دیتا ہے، جب بھی کسی کے پاؤں کہیں پر جماتا ہے، اور پھر اگر وہ اللہ تعالیٰ کے دین کو، اللہ تعالیٰ کی شریعت کو بھول جاتے ہیں، اور وہ احکامات جن کو اللہ تعالیٰ نے نافذ کرنے کا حکم دیا ہے وہ نہیں کرتے ہیں، بلکہ برائی کو پھیلاتے ہیں اور خود بھی ان برے کاموں میں شامل ہو جاتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو ان کی جڑوں سے اکھاڑ کر پھینک دیتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، کیونکہ یہ زمین رب کائنات کی، اور وہی اس چیز پر قادر ہے کہ وہ کائنات کی ہر چیز پر بادشاہت کرنے پر قادر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تھوڑے تھوڑے حصے پر انسانوں کو یہ حکومت دیتا ہے تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی شریعت کو نافذ کر سکے اور انصاف کر سکیں۔ جب انصاف ختم ہوتا ہے تو رب کائنات پھر کچھ سالوں تک ڈھیل دیتا ہے کہ شاید یہ پلٹ آئے۔ وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَعَادٌ وَثَمُودَ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر یہ لوگ آپ کو جھٹلائیں تو کوئی تعجب کی بات نہیں، تو ان سے پہلے نوح کی قوم اور عاد اور سمود نے بھی ایسا ہی کیا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ اگلی قوموں کا بھی ذکر کر رہے ہیں، وَقَوْمُ إِبْرَاهِيمَ وَقَوْمُ لُوطٍ، قوم ابراہیم نے اور قوم لوط نے بھی ایسے کیا، وَأَصْحَابُ مَدْيَنَ، اور مدین والوں نے بھی ایسے ہی کیا، وَكُذِّبَ مُوسَىٰ، اور انہوں نے موسیٰ کو بھی جھٹلایا، فَأَمْلَيْتُ لِلْكَافِرِينَ ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ۔ پھر رب کائنات کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ بس ہم نے کافروں کو یوں ہی ہم نے فَأَمْلَيْتُ، کافروں کو ہم نے یوں ہی سے مہلت دی، پھر ان کو دبا لیا، ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ، پھر ہم نے ان کو پکڑ لیا، فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ، پھر میرا عذاب کیسا ہوا۔ جب ہم نے ان کو ڈھیل دی، وہ سمجھتے تھے کہ یہ ڈھیل نہیں، بلکہ ہم چونکہ درست رستے پر ہیں اس لیے ہمارے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کو ڈھیل دے کر پھر ہم نے ان کو پکڑا، فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ، پھر دیکھو میرا عذاب کیسا نکلا۔ تو اللہ تعالیٰ آج اگر ان حکمرانوں کو، جو دنیا میں کہیں پر بھی حکمران ہیں، میں صرف اپنے ملک کی بات نہیں کر رہی، بلکہ جہاں جہاں پر بھی حکمران اپنی رعایا کو، اپنے ملک کے واسیوں کو تکلیف دے رہے ہیں، ان کو کمزور کر رہے ہیں، ان کی حق تلفی ہو رہی ہے، تو رب کائنات پھر ان سب کو ڈھیل دینے کے بعد ان سب کو پکڑے گا۔ پھر رب کائنات فرماتے ہیں فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ، پھر کیسا ہوا میرا عذاب۔ فَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ۔ اب اللہ تعالیٰ اسی بات کو مزید الیبوریٹ کر رہے ہیں، مزید بیان کر رہے ہیں کہ فَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ، بہت سی بستیاں ایسی ہیں جنہیں ہم نے اوپر سے نیچے کر دیا، تہہ و بالا کر دیا، نیچے والوں کو اوپر، یعنی کہ زمین ہی پلٹ دی ان کے اوپر۔ ہم نے کیوں ان کو ہلاک کر دیا؟ وَهِيَ ظَالِمَةٌ، کہ وہ ظالم تھے۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ تہہ و بالا کر دیتا ہے ظالموں کو۔ یہ زمین اللہ کی، یہ کائنات اللہ تعالیٰ کی، تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی بھی ایسے کرے گا، اس کی زمین کے اوپر کوئی بھی ظلم کرے گا تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو نہیں چھوڑے گا۔ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَىٰ عُرُوشِهَا وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ وَقَصْرٍ مَشِيدٍ۔ اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتے ہیں بس وہ اپنی چھتوں کے بل اوندھی ہوئی پڑی ہیں، چھتیں ان کے اوپر آ گئی اور وہ اوندھے منہ پڑے ہوئے ہیں، اور بہت سے آباد کنویں، وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ، بہت سے آباد کنویں جن میں پانی موجود تھا بیکار پڑے ہیں، اور وَقَصْرٍ مَشِيدٍ، اور بہت سے پکے اور بلند و بالا مضبوط قلعے، مضبوط محل ویران پڑے ہیں۔ انسان ایک چھوٹا سا گھر بھی بناتا ہے تو اس کو آباد کرنے کے لیے بناتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے یہ اتنی تمام کی تمام بستیاں، ان سارے ظالم لوگوں کو، ان سب کو ہم نے ہلاک کر دیا، اور اگر ہلاک جن کو نہیں کیا تو وہاں پر اگر پانی کے کنویں بھی پڑے ہوئے ہیں، میٹھے پانی بھی ہیں، بھرے ہوئے ہیں پانی سے، لیکن ہم نے ان
उन कुओं को भी बेकार कर दिया, कोई पीना पानी भी नहीं पीता वहां से। और इतने बड़े बड़े महलों को भी अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने उनको वीरान छोड़ दिया। आप लोग अपने आसपास अगर इस दुनिया का मुजाहिरा करें, अगर इस दुनिया को सोचें और देखें, तो आप लोगों के सामने बहुत सी ऐसी मिसालें आएंगी। कितने कितने मीलों पर बड़े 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 महल आज वीरान पड़े हैं। हम पुरानी कौमों को छोड़ें, आज अगर हम इस दुनिया को भी देखें, आज हम अपनी अपनी अपने हुक्मरानों को देखें, कितने बड़े बड़े महल हैं। कितनी कितने हर हर एरिया में, हर हर सेक्टर के अंदर, पाकिस्तान के हर हर इलाके में उनके अपने अपने महल हैं। पाकिस्तान से बाहर भी हर हर लोग, हर हर हुक्मरान के जगहों पर उनके घर हैं। और वहां पर रहता कौन है? उनके मुलाजिम। कुछ दिन पहले एक मैं फीचर पढ़ रही थी। चाइना की कोई आदमी था और वो बहुत बड़ा बिजनेसमैन था। और वो हर वक्त वो कमाता ही रहता और वो ही वॉज वेरी रिच। और उसका मुलाजिम को हमेशा यही लगता था, वो हमेशा यही सोचता रहता था कि मेरा बॉस जो है वो इतना कमाता ही रहता, क्यों कमाता रहता इतना ज्यादा हर वक्त। आखिर उसका इंतकाल हो गया। और वो जो पर्सन उसका आदमी था, और वो सारी जायदाद डेफिनेटली उसकी बीवी के पास आई। और वो सारी जायदाद फिर उसके मरने के बाद उसकी बीवी के हवाले हुई, और उस शख्स की शादी उसकी बीवी से हो गई। अब वो कहता है कि अब मुझे एहसास हुआ कि ये मेरा मालिक मेरे लिए सब कुछ कमाता रहा। बसा औकात और अक्सर औकात हमें पता ही नहीं होता कि हम ये जो दौड़ रहे हैं, हम भाग रहे हैं, ये जो कमा रहे हैं, हम उसका सुख खुद नहीं ले पाते। और हकीकतन आपकी जो कमाई है, ये सुख आपको नसीब नहीं होता। इस कमाई का सुख तो आपकी औलाद को नसीब होता है। आप अपने लिए क्या कमाते हैं, क्या खाते हैं, क्या सुख लेते हैं? वो दो रोटी खा ली, अच्छा थोड़ा सा पहन लिया, बस। लेकिन वो जिस्म जिसको आपने थकाया, वो जिस्म जिसको आपने तकलीफ दी, उस तकलीफ का जो फल है, उसका जो पैसा है, वो आपकी औलाद इसको इस्तेमाल करती है, उसका मजा आपकी औलाद लेती है। तो देखिए, अल्लाह ताला का ये कानून है कि हम अगर अल्लाह ताला से दूरी हासिल करते हैं और दुनिया में मगन होते हैं, तो फिर अल्लाह ताला हमारे पीछे सिर्फ वीरानियां छोड़ता है। और किसी को यकीन रखिए कि किसी को याद भी नहीं होगा, किसी को मालूम भी नहीं होगा कि आपने ये पैसा, ये दौलत, ये किस मुशक्कत से हासिल की। आपने अपनी जान पर, अपने जिस्म पर कितना कितना जुल्म किया, अपनी कितनी ही नींदें हराम की, कितना ही अपनी ख्वाहिशात को दबाए रखा। और वो पैसा सबको, आपको, आपकी आने वाली नस्लें, आपके बच्चे, आपका शोहर, आपके रिश्तेदार, आपके अजीज व अकारिब, वो एंजॉय करेंगे। इसलिए अपने रब से ताल्लुक को मजबूत कीजिए, वो उस रब से ताल्लुक को जिसकी तरफ हमें लौट कर जाना है और जिसने हमें अता करना है हमारी मुशक्कतों का सिला। अफलम यसीरू फिल अर्दि फतकून लहुम कुलूबुन याकिलूनहा बिहा औ आज़ानुन यस्मऊन बिहा। रब कायनात, वो रब कायनात फिर इरशाद फरमाते हैं कि क्या उन्होंने जमीन में सैर और सियाहत नहीं की? अफलम यसीरु, क्या वो जमीन में चलते फिरते नहीं हैं? फतकून लहुम कुलूबुन याकिलूना, कि उनके दिल, फतकूना हो जाएं उनके दिल, लहुम कुलूबुन याकिलूना, के कि उनके दिल उन बातों को समझने वाले हो जाएं। या अकीलूना, समझने वाले हो जाएं, बिहा औ अजानु यस्माऊन बिहा, या कानों से ही उनके वाकयात को सुन लेते। अगर वो देखने की इस्तात नहीं रखते, अल्लाह ताला ने सैर सयाहत इसलिए नहीं कहा कि घूमो फिरो और मजे करो, याशियां करो। जमीन में चलो फिरो और अल्लाह ताला की निशानियों को देख कर, अल्लाह ताला ने ये नेचर बनाई है, उस सारी की सारी निशानियों को देखो। और फिर अपने दिल को अक्ल और शऊर के साथ इस्तेमाल करो। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हें ये ताकत नहीं है जाने की, तो तुम कम से कम अपने कानों से सुन तो सकते हो। फ़इन्नहा ला तअमल अबसार वलाकिन वलाकिन तअमल कुलूबुल लती फिस सुदूर। फिर रब कायनात इरशाद फरमाते हैं, बात ये है कि सिर्फ आंखें ही अंधी नहीं होती हैं। तअमल अबसार, सिर्फ आंखें ही अंधी नहीं होती हैं, वलाकिन तअमल कुलूबुल लती फिस सुदूर, लेकिन ये जो सीनों के अंदर दिल है ना, ये भी अंधे होते हैं। और जब दिल अंधे हो जाएं, दिल बेआबान हो जाएं, दिलों में अंधेरा उतर जाए,
تو پھر ان دلوں کو کوئی گل گلزار نہیں کر سکتا، ان دلوں کو کوئی پھر خوبصورت نہیں بنا سکتا، ان ان دلوں کے اندر پھر ہدایت کا نور نہیں اتر سکتا۔ اپنے دلوں کو اندھا ہونے سے بچا لیجیے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ صرف آنکھیں ہی اندھی ہیں، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے، دل بھی بڑے اندھے ہوتے ہیں، اور سب سے زیادہ دل ہی اندھے ہوتے ہیں۔ یہ دل ہی اندھے ہوتے ہیں کہ ہمیں رشتے نظر نہیں آتے، یہ دل ہی اندھے ہوتے ہیں کہ ہمیں کسی کی تکلیف نظر نہیں آتی، یہ دل ہی اندھے ہوتے ہیں جس میں ہدایت نہیں اترتی، یہ دل ہی اندھے ہوتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے کلام کو سمجھ نہیں پاتے، وقت نہیں دیتے۔ وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ۔ اللہ تعالیٰ پھر ارشاد فرماتے ہیں، اے نبی یہ آپ سے عذاب کا فوری مطالبہ کرتے ہیں، جلدی مچاتے ہیں۔ وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ، کہتے ہیں کہ ہمیں جلدی جلدی عذاب کیوں نہیں آتا اگر آپ سچ ہیں تو، اگر آپ سچے ہیں تو اپنے اس عذاب کو جلدی لے کر آ جائیے۔ وَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ، تو پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے ہرگز خلاف نہیں کرتا۔ وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفٍ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ، پھر رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں ہاں البتہ آپ کے رب کے نزدیک ایک دن تمہاری گنتی کے اعتبار سے 1000 سال کا ہے۔ وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفٍ سَنَةٍ، کہ تمہاری جو دنیا کی زندگی ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمہارے 1000 سال کے برابر اللہ تعالیٰ کا ایک دن ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم اس دنیا کو اگر پورا ٹوٹل لگائیں تو بامشکل کوئی 2 سے 2.5 دن بنتے ہیں۔ اسی لیے کہا گیا کہ جو قیامت ہے وہ بہت جلد قائم ہوگی۔ اب وہ اللہ تعالیٰ کے دنوں میں سے 3 دن ہیں، یا وہ اللہ تعالیٰ کے اگر وہ 3 دن بھی ہوں تو پھر وہ 1000 سال ابھی مزید گزرنے کو ہیں، یعنی ابھی کوئی تقریباً 2.5 سال 2.5 دن گزرے اللہ کی طرف سے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ ہاں اللہ کا وہ وعدہ، اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ کے دن بڑے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے دن 1 دن جو ہے وہ تمہارے 1000 سال کے برابر ہے، تو پھر وہ اس 1000 سال کے برابر ہی ہوگا۔ اور یاد رکھیے گا کہ جب انسان مر جاتا ہے، جو بھی انسان فوت ہو جاتا ہے، تو ہر انسان کا تعلق دنیا سے کٹ جاتا ہے، اور پھر اس کی زندگی جو ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے دنوں کے حساب سے چلتی ہے۔ اب اگر کوئی انسان کسی انسان کو مرے ہوئے اگر بہت سال گزر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے دنوں کے حساب سے تو اس کے کچھ لمحے گزرے ہوں گے۔ تو سوچئے اگر کوئی انسان اگر مر جاتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سکون میں ہے، اسے جو دنیا کے عمل کیے وہ سکون کی حالت میں ہے، تو وہ کتنے لمبے سکون میں رہے گا، اور جو اگر عذاب میں ہے اپنی قبر کے اندر تو وہ کتنے لمبے عذاب میں مبتلا رہے گا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا نا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اذا زلزلت الارض زلزالہا، کہ جب زمین کو جب زلزلہ آئے گا اور پھر وہ زمین جھنجھوڑی جائے گی، اور پھر جب زمین کے اندر سے مردوں کو نکالا جائے گا، تو وہ مردے جب اپنی قبروں میں ہوں اسے نکلیں گے تو وہ کہیں گے کہ اس زمین کو کیا ہو گیا کہ یہ اپنے اندر سے سب کچھ نکال کے باہر پھینک رہی ہے۔ اس وقت انسان چاہے گا کہ واپس اس کو زمین کے اندر ڈال دیا جائے اور زمین اس کے اوپر واپس سیدھی کر دی جائے، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہوگا، بلکہ زمین اپنے اندر سے ہر چیز کو اگل کر باہر پھینک دے گی۔ وَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا۔ یہ آیت پھر سے ریپیٹ ہوئی، اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو پھر سے ریپیٹ کیا، وہی بات اللہ تعالیٰ نے پھر سے کہی۔ کیا اللہ تعالیٰ نے پھر سے وہ آیت بات کی دوبارہ سے؟ رب کائنات نے پھر سے ارشاد فرمایا کہ ہم نے کتنی ہی بستیوں کو ہلاک کر دیا۔ املیت لہا وہی ظالمۃ، اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی ہلاک نہیں کر دیا، بلکہ رب کائنات نے پہلے ان بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے وقت دیا، اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پہلے ڈھیل دی، اللہ تعالیٰ نے ان ظالموں کو ڈھیل دی، اور ڈھیل دینے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کو اس لیے ہلاک کیا وہی ظالمۃ، کیونکہ یہ بستیوں والے ظالم تھے، ثم اخذتها، پھر ہم نے ان کو پکڑ لیا۔ ان سب کو کیا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ظلم کی وجہ سے ان کو پکڑے گا؟ نہیں،
جو چھوٹے چھوٹے بچے مر رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں، جن کی گردنیں الگ ہو رہی ہیں، جن کے چہرے ہیں ان کے اندر سے کھوپڑیاں نہیں ہیں، اور ماں باپ جب اٹھاتے ہیں تو کسی کے ٹانگ کا ایک ٹکڑا اور کسی کا سر کا ایک ٹکڑا اٹھا کر جب لے کر جاتے ہیں، تو ان کے دلوں سے پوچھئے کہ وہ اپنے دل سے اپنے رب کو کس تکلیف سے، کس درد سے اللہ کو پکار رہے ہیں۔ ہم ان کے درد کا احساس بھی نہیں کر سکتے، ہم سمجھ بھی نہیں سکتے۔ جب اپنے بچے کو ایک چھوٹی سی خراش بھی آتی ہے تو سوچئے کہ ہمارے دلوں پر کیا بیتتی ہے، کیا گزرتی ہے۔ تو یہی معاملہ ان کے ساتھ بھی سوچئے کہ ہم ایک خراش کو نہیں برداشت کر سکتے، تو وہ معصوم دودھ پیتے بچے جس تکلیف میں مبتلا ہیں، وہ کس تکلیف میں ہیں۔ تو کیا اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو ایسے ہی چھوڑے رکھے گا؟ اللہ تعالیٰ نے یہ اس سے ایک رکوع کے اندر پھر سے یہ بات فرمائی کہ ہم نے بہت سی بستیاں ہلاک کی، اور پھر ہم نے ان کو ڈھیل بھی دی ان لوگوں کو، اور پھر ہم نے ان کو ہلاک کس لیے کیا؟ وَهِيَ ظَالِمَةٌ، کیونکہ یہ ظالم تھے۔ ثُمَّ أَخَذْتُهَا، اور پھر ہم نے ان کو پکڑ لیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کا پکڑنا ایسا پکڑنا ہوتا ہے کہ پھر ان کو کوئی چھڑانے والا نہیں۔ وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ، پھر رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ، کہ میری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے۔ کوئی بھی انسان یہ نہ سوچے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مہلت دے رکھی ہے تو وہ مہلت اللہ تعالیٰ کے عذاب میں جو تاخیر ہو رہی ہے، وہ تاخیر اس لیے نہیں ہو رہی کہ اللہ تعالیٰ کے وہ گرفت سے بچ جائے گا، بلکہ وہ تاخیر اس لیے ہو رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مزید ڈھیل دے رہا ہے کہ وہ اپنے ظلم میں کتنا آگے تک جا سکتے ہیں۔ وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ، تو ہر کوئی یہ جان لے کہ لوٹ کر رب کائنات کی طرف ہی سب کو جانا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔